बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम और शुक्र के बाद आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मैं हूं काशिफ़ अहमद, आपकी खिदमत में आम आदमी की बात के साथ हाज़िर। जो ये काम इम्पोर्टेड हुकूमत कर रही है, जो ये काम करने जा रही है और जिस तरह के हरकत ये कर रही है, इससे अंदाज़ा होता है कि पाकिस्तान को इनकी मौजूदगी में किसी और दुश्मन की ज़रूरत नहीं है। ये वो काम है जो इंडिया बहुत देर से ख्वाहिश कर रहा था कि इस तरह के काम वो कर सके, लेकिन कामयाब नहीं हो पाया। वो काम आज इम्पोर्टेड हुकूमत कर रही है, यानी उनकी मर्ज़ी मंशा के मुताबिक काम कर रही है। वो काम क्या था? वो काम था पाकिस्तान से कश्मीरियों को अलहदा करना। जिस तरह की हरकत ये इम्पोर्टेड हुकूमत कर रही है, अब इसको अंदाज़ा हो चुका है कि ज़मीन इसके पाँव के नीचे नहीं है। इमरान खान ने इनके पाँव के नीचे से ज़मीन निकाल चुके हैं, इसलिए ये बुखलाई हुई हरकत कर रहे हैं। इस तरह की हरकत जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो, बहुत बड़ा बेपनाह नुकसान। आज अता तारड़ ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जिस तरह के अल्फाज उसे इस्तेमाल किए आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म के बारे में, ये ठीक है कि आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म सरदार तनवीर इलियास ने भी गलत किया था, गलत जुमलों का इस्तेमाल किया था। जो ये कहा कि मैं शहबाज शरीफ को अपना चौकीदार भी ना रखूं, ये गलत जुमले थे, इस तरह नहीं कहना चाहिए था। लेकिन जो रद्द अमल अता तारड़ दे रहे हैं वो बहुत गलत है, बहुत ही गलत है। आप इस तरह का रद्द अमल दे रहे हैं, इससे पहले आप एक गलत तरीन काम कर चुके थे। एक ऐसा रद्द-ए-अमल जिसकी कोई तवक्को नहीं कर रहा था। सीडीए की तरफ से सरदार तनवीर इलियास के सेंटोरिस माल के ऊपर हमला करना, उसको बंद कर देना, सील कर देना, उसके इर्द गिर्द खारदार तारे लगा देना और वहाँ रेंजर्स को अपॉइंट कर देना। क्या ये पाकिस्तान है या मकबूजा कश्मीर है? आप किस तरह का मंजर पेश कर रहे हैं? आप यकीन करें, बहुत सारे कश्मीरियों ने इसके ऊपर ट्वीट किया, फेसबुक के ऊपर पोस्ट लगाई, सब ने एक ही लफ्ज़ का इस्तेमाल किया, पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर। ये वो जुमले हैं जो इंडिया की ख्वाहिश हैं। बहुत देर से वो ये ख्वाहिश कर रहे थे कि इस तरह के जुमले, इस तरह का अमल वो दिखा सके, लेकिन कामयाब नहीं हो पा रहे थे। और आज पाकिस्तान के अंदर इम्पोर्टेड हुकूमत ने ये कर दिखाया। कश्मीरी ये मैसेज कर रहे थे, पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर, पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म के साथ पाकिस्तान जुल्म कर रहा है, उसके माल को बंद कर रहा है, उसको कारोबार नहीं करने दे रहा। वो कश्मीरी जिन्होंने पाकिस्तान के साथ अलहाक के लिए अपनी जानें कुर्बान की, अपने ख़ानदानों को तकसीम किया, सब कुछ बर्दाश्त किया, लेकिन पाकिस्तान के साथ जुड़े रहे। उनको इंडिया अपनी पूरी ताकत के साथ भी पाकिस्तान से अलहदा नहीं कर पाया। और आज आपने इस हरकत से उनको हिला कर रख दिया कि वो ये कहने पर मजबूर हो गए कि पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर। किसी एक बंदे ने भी आज़ाद कश्मीर का नाम नहीं लिया, सब यही कह रहे थे पाकिस्तान ऑक्युपाइड कश्मीर। और उसके ऊपर अता तारड़ ने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। अब बताएं, इसकी क्या ज़रूरत थी? आपको इस दर्जे तक जाने की क्या ज़रूरत पेश आ गई? आपने रेंजर्स को वहाँ अपॉइंट कर दिया। आप अवाम को, रेंजर्स को, अदारे को आमने सामने लाना चाहते हैं। आप तो हमेशा से इस कोशिश में हैं कि किसी तरह अदारे और अवाम लड़ पड़े और आप कामयाब हो जाएं, क्योंकि आपको पता है अब आपकी जड़ें कट चुकी हैं। इमरान खान आपकी जड़ें काट चुका है। अवाम के अंदर आपकी जड़ें नहीं हैं। अवाम जान चुकी है कि आप सिर्फ़ और सिर्फ अपने मुकदमात ख़त्म करवाने के लिए आए, आप सिर्फ़ और सिर्फ अपनी ब्लैक मनी को दुबई शिफ्ट करने के लिए आए और कोई आपका काम नहीं था। 6 माह के दौरान जो कुछ आपने किया वो नाकाबिले यकीन है। जो कुछ आपने आज़ाद कश्मीर के साथ किया वो नाकाबिले यकीन है। आपने एक पाई नहीं दी आज़ाद कश्मीर को। और आज़ाद कश्मीर का वज़ीर-ए-आज़म अगर इसके ऊपर एहतजाज करता है तो आपने उसके सेंटोरिस माल को बैन कर दिया, सील कर दिया। और उसके बाद अता तारड़ जैसा बंदा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है कि अगर इम्पोर्टेड हुकूमत का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहे तो वो सरदार तनवीर इलियास जो कि वज़ीर-ए-आज़म है आज़ाद कश्मीर का, उसको इस्लामाबाद में दाखिल नहीं होने देंगे। ये वो जुमले हैं जो नाकाबिले यकीन हैं। ये वो जुमले हैं जो इंडिया की सबसे बड़ी ख्वाहिश हैं। वो चाहता ही यही है, इस तरह के जुमले, इस तरह की नफ़रत दिलों के दरमियान वो यही चाहता है, यही उसकी मराज है। और आप आज पूरी करें। आप देखें तो सही कि ये पंजाब का वज़ीर आला नहीं है, ये केपीके का वज़ीर आला नहीं है, ये आज़ाद कश्मीर का वज़ीर-ए-आज़म है, जिसके बारे में आप ये जुमले बोल रहे हैं कि अगर आपका वज़ीर-ए-आज़म कहे तो वो उसको इस्लामाबाद के अंदर दाखिल ना होने दें। लेकिन सोच इनके पास नहीं है। ये पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत करने आए हैं, अपने मुकदमे माफ़ करवाने आए हैं, अपनी ब्लैक मनी को दुबई शिफ्ट करवाने आए हैं। ये पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं करते, ये सिर्फ अपने पैसे से मोहब्बत करते हैं। इसलिए जितना जल्दी हो जाए साहब इक़्तिदार लोगों को होश करना होगा।
ان چوروں سے، ڈاکوؤں، لٹیروں سے پاکستان کو بچانا ہوگا، کیونکہ جس طرح کی یہ حرکات کر رہے ہیں یہ پاکستان کے لیے بہت خطرناک ہونے جا رہے ہیں، پاکستان کو اس سے بہت نقصان پہنچے گا۔ اللہ کرے کہ جلدی پاکستان کے صاحب اقتدار لوگوں کو ہوش آ جائے اور ان سے پاکستان کی جان چھڑائیں، پاکستان کے اندر نئے الیکشن کروائیں اور اس طرح پاکستان کے عوام یہ فیصلہ کریں کہ کس کو وہ چنیں گے، کون ان کے اوپر حکومت کرے گا۔ اب آج کی ایک دوسری بریکنگ نیوز تھی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے سو موٹو ایکشن لے ہی لیا، آخرکار ارشد شریف شہید کے قتل کے اوپر سو موٹو ایکشن لے لیا اور اس کی آج ہی سماعت ہوئی۔ بہت اہم سماعت تھی اور اس میں بھی انہوں نے آرڈر جاری کیا، 48 آورز کا یہ آرڈر ہے کہ تمام کے تمام رپورٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر پیش کی جائے اور اس کی ایف آئی آر درج کی جائے۔ یعنی امپورٹڈ حکومت کو یہ حکم دیا کہ وہ اس کی ایف آئی آر درج کریں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے لیے عمران ریاض خان نے بہت محنت کی، اس نے انیشیٹو لیا، اس نے پورے پاکستان کو مجبور کیا کہ وہ سپریم کورٹ کو خط لکھیں، انہیں بتائیں، انہیں ہلائیں، انہیں جلائیں، انہیں ہوش دلوائیں کہ خدا را ارشد شریف کے قتل کے بارے میں وہ ہوش کریں، وہ سو موٹو ایکشن لے، وہ کمیشن بنائیں، اس کا کوئی سد باب کریں۔ لیکن اس سب کے باوجود دیکھیں امپورٹڈ حکومت کا طرز عمل کیا ہے۔ اس نے ایف آئی آر درج کی پولیس کی مدیت میں، اس کی والدہ، اس کی بیوی کو اس نے بلایا ہی نہیں، ان کا ویو پوائنٹ لینے کی کوشش نہیں کی، اپنی مدیت میں اپنی مرضی کے ملزمان ڈال کر اس نے ایف آئی آر درج کر دی۔ 3 بندے ہیں، خرم احمد، وقار احمد اور طارق، ان تینوں کے نام اس نے اس ایف آئی آر میں ڈال دیے اور معاملے کو ختم کرنے کی کوشش کی۔ جس طرح ہوتا ہے افتخار چودھری کے دور میں ہوا تھا کہ جس مقدمے کو، جس ایشو کو ختم کرنا ہو، افتخار چودھری صاحب اس کے اوپر سو موٹو لے لیتے تھے۔ خدا نہ کرے کہ یہ بھی ایسا ہی کیس ہو، سپریم کورٹ اس ایشو کو اچھے نتیجے کی طرف لے کر جائے اور ارشد شریف کے جو قاتل ہیں ان کو سزا ملے، تبھی سکون آئے گا۔ جو ان کی والدہ چاہتی ہیں، ان کی بیوی چاہتی ہیں، ان لوگوں کے نام ایف آئی آر کے اندر درج ہونے چاہیے اور ہوگا بھی۔ ہمیں پوری امید ہے کہ سپریم کورٹ اس کے اوپر ایکشن لے گی۔ کل جب یہ ایف آئی آر سپریم کورٹ کے اندر پیش ہوگی تو سپریم کورٹ اس کو ریجیکٹ کر دے گی اور ان لوگوں کو کہے گی اور پولیس والوں کو کہے گی کہ وہ جائیں ارشد شریف کی والدہ کے پاس، اس کی بیوی کے پاس، کیونکہ وہ مدعی ہیں، وہ زندہ ہیں، ان کی مرضی سے ایف آئی آر درج ہو، جو وہ نام چاہتے ہیں وہ اس ایف آئی آر کے اندر درج ہونے چاہیے۔ وہ نہیں ہونا چاہیے جو عمران خان کے ساتھ ہوا ہے۔ عمران خان کے اوپر حملہ ہوا اور پولیس کی مدیت میں ایک ایف آئی آر درج ہوگی، عمران خان چیختے رہے، چلاتے رہے کہ یہ وہ بندے ہیں جنہوں نے میرے اوپر حملہ کروایا، لیکن کہیں بھی ان کی سنائی نہیں ہوئی۔ وہی ایف آئی آر درج ہوئی جو حکومت چاہتی تھی اور یہاں بھی وہی ہوا، وہی ایف آئی آر درج ہوئی جو حکومت چاہتی تھی۔ احمد نورانی نے یہ کہا ہے کہ اس ایف آئی آر کا متن سارے کا سارا آئی ایس آئی کے ہیڈ کوارٹر کے اندر لکھا گیا ہے اور وہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے۔ اب احمد نورانی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ امریکہ کے اندر ہیں، وہ تو پاکستانی اداروں کو بدنام کرنا چاہتے ہیں، اس لیے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ لیکن ایک عام آدمی سوچتا ہے، ایک پاکستانی سوچتا ہے کہ جب اس کے مدعی زندہ ہیں، ارشد شریف کے مدعی زندہ ہیں، تو کیوں نہیں ان کی مرضی پوچھی گئی؟ تمام ایف آئی آرز جو پورے پاکستان کے اندر درج ہوتی ہیں وہ مدعی کی مرضی سے ہوتی ہیں، تو یہاں اس کیس کے اوپر یہ قانون لاگو کیوں نہیں ہو رہا کہ یہاں پہ مدعی کو پوچھا ہی نہیں جا رہا اور اپنی مرضی سے ایف آئی آر درج کی جا رہی ہے؟ یہ تو ان مقدمات میں ہوتا ہے جہاں مدعی نہ ہو، ریاست مدعی بنتی ہے، لیکن یہاں تو مدعی زندہ ہیں، اس کی والدہ زندہ ہے، اس کی بیوی زندہ ہے، اس کے بیٹے زندہ ہیں، تو ان سے پوچھیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں، ان کی مرضی کے مطابق ایف آئی آر درج کریں۔ خدا را معاملے کو خراب مت کریں، ایسا نہ لگے کہ عوام کو سمجھ آئے کہ یہ پوری دال ہی کالی ہے۔ اگر آپ نے اپنی مرضی سے ایف آئی آر درج کرنی ہے تو عوام کو یہی لگے گا کہ یہ پوری دال ہی کالی ہے۔ اس مقدمے کو اچھے انجام کی طرف لے کر جائیں تاکہ مثال بنے پاکستان کے اندر کہ کسی بھی جرنلسٹ کے ساتھ اس طرح دوبارہ نہ ہو۔ لوگوں کو پتہ ہو کہ اگر وہ اس طرح کے کام کریں گے تو اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ یہ ایک اچھی مثال بننی چاہیے، لوگوں کو سزا ملنی چاہیے تاکہ انہیں ڈر ہو کہ پاکستان کے اندر انصاف کا نظام ہے، کسی کے دباؤ میں نہیں ہے، وہ آزادانہ فیصلے کرتا ہے۔ لیکن یہ سب کچھ اس وقت ہوگا جب آپ آزادانہ فیصلے کریں گے اور لوگوں کو نظر آئے گا کہ آپ آزادانہ فیصلے کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے، آسانیاں تقسیم کرنے کا حوصلہ دے۔ آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ۔